बस बैत फरमाइए, मान गया भाई आपका मौलवी कि अब्दुल्ला बिन उमर ने यजीद की बैत की थी, लिहाजा आज अगर हम कहें कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमर यजीदी थे तो बिल्कुल हक बजानिब है, आपके अपने ही आलिम ने माना है और आपकी अपनी किताबों ने इस बात को तस्लीम किया है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, ये वीडियो क्लिप आपने मुलाहिजा किया जिसमें अहले सुन्नत व जमात मुखालिफ आलिम दीन सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान पर इसलिए तनकीद कर रहा है कि उन्होंने यजीद की बियत कर रखी थी। जैसा कि आप हेडिंग से भी मुलाहिजा कर सकते हैं और अंदाज़ा कर सकते हैं, तो हमारे यहाँ पर अगर किसी को गाली देनी होती है तो उसे यजीदी कहा जाता है या यजीदी कह दिया जाता है। अगर सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान के यजीद की बियत करने की वजह से या किसी भी किस्म की यजीद की हिमायत करने की वजह से सहाबा इकराम को तनकीद का निशाना बनाया जाए या उन्हें यजीदी कहा जाए, तो फिर ये यजीदियत का फतवा सिर्फ सहाबा इकराम तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि ये यजीदियत का फतवा हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु समेत हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के पूरे खानदान पर लगेगा। इस वीडियो में हम यही हवाले और यही हकीकत आपके सामने रखेंगे कि ये यजीदियत का फतवा फिर सिर्फ सहाबा इकराम तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के पूरे खानदान पर यजीदी होने का फतवा लगेगा। नाज़रीन कराम, सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान ने यजीद की बेअत क्यों की थी और हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने क्यों नहीं की थी, और ऐसे कुछ सवालों के जवाबात पर हम इससे पहले एक वीडियो बना चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप इस लिंक के ऊपर जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। अब हम आपके सामने वो हवालाजात रखते हैं कि जिसकी वजह से जिसके लिए हम ये वीडियो बना रहे हैं। नाज़रीन, सबसे पहले शुरू करते हैं हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु से। करबला के मैदान में हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु का जब उमर बिन साद से आमना सामना हुआ, तो हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जब देखा कि कूफियों ने हजरत हुसैन को बुलवाया है और बाद में हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु की हिमायत से वो दस्तबरदार हो चुके हैं, हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु से गद्दारी की और उनका साथ छोड़ दिया है, तो हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उमर इब्ने साद के सामने 3 ऑप्शन रखे, जिनमें से एक ऑप्शन यह था कि मुझे या वापस मदीने जाने दो, हिजाज जाने दो। दूसरा ऑप्शन यह था कि मैं यजीद के पास जाता हूं और उसके हाथ पर बेअत कर लेता हूं। जी हाँ, ये बाज मुहद्दिसीन के नजदीक तारीख के सबसे बड़े इमाम के जिनकी किताब से तारीख का ये वाकया कोड किया जाता है, ज्यादातर इमाम तबरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि बाज मुहद्दिसीन के नजदीक ये बात साबित है, बाज मुहद्दिसीन का ये नजरिया है कि हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने करबला के मैदान में यजीद के हाथ पर बेअत की हामी भर ली थी, जबकि उमर बिन साद का ये मुतालबा था कि इब्ने जियाद ये कहता है कि आप पहले कूफा आएं और कूफा आकर मेरी बियत करें, यानी मुझ इब्ने जियाद की बियत करें, यजीद के लिए मेरे हाथ पर बियत करें। तो इस बात पर हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु राजी नहीं हो रहे थे, तो इस वजह से फिर मामला बढ़ा और हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद कर दिया गया। बहरहाल ये तारीख तबरी के अंदर ये अल्फाज हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जो यजीद के हाथ पर बेयत की हामी भर ली थी, ये अहले सुन्नत व जमात की तमाम तर तारीख की किताबों में मौजूद है और उसके अलावा मुखालिफीन की किताबों में भी मौजूद है। तारीख तबरी के अंदर इसका स्क्रीन आपके सामने मैंने लगा दिया है, जो 3री सदी हिजरी के बड़े इमाम हैं, मौरिख हैं, इनका स्क्रीन आपके सामने मौजूद है। इसके अलावा उनके मजहब की किताब जो ये तनकीद कर रहा है, इनके मजहब की किताब, इनकी 4ठी सदी हिजरी का इमाम शेख मुफीद अपनी किताब अल इरशाद के अंदर भी इस बात को रिवायत करता है कि हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया फयदउ यदहु फी यदिही, कि मैं यजीद के हाथ पर बेअत करने के लिए तैयार हूं। जब हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने ये देखा कि कूफियों ने गद्दारी की है, तो हजरत हुसैन ने यजीद के हाथ पर बेअत की हामी भर ली थी। अब यहाँ पर नाज़रीन, अगर हजरत सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान पर यजीदियत का फतवा हम इस वजह से लगाते हैं कि उन्होंने यजीद की बेअत कर रखी थी वगैरह वगैरह, तो यजीदियत का ये फतवा क्या आप हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु पर भी लगाएंगे कि जिन्होंने यजीद के हाथ पर बेअत की हामी भर ली थी? अगर आप कहेंगे कि भाई वो उन्होंने यजीद के हाथ पर बेअत तो नहीं की, या बाज मुहद्दिसीन इस बात का इनकार करते हैं, तो हम आपको कहते हैं कि ठीक है, रुकें जरा, सब्र करें, हम आपको थोड़ा आगे लेकर चलते हैं। हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पास लेकर चलते हैं। इन्हीं के मजहब की किताब, इनका 3री सदी हिजरी का इमाम याकूब कुलैनी, उसकी किताब रोज़तुल काफ़ी का एक चैप्टर स्कैन आपके सामने हमने लगा दिया है स्क्रीन पर। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह ताला अलैह वाक़या करबला के बाद जब यजीद के सामने मौजूद थे, तो इनकी किताब, इनके मजहब के मुताबिक यजीद ने
حضرت زین العابدین سے بیعت کا مطالبہ کیا۔ حضرت امام زین العابدین نے یہ فرمایا کہ اگر میں بیعت نہ کروں تو کیا تو مجھے قتل کر دے گا؟ تو یزید نے کہا کہ ہاں میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ تو حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ نے یزید کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ یہ ان کے چوتھے معصوم امام جنہوں نے واقعہ کربلا کے بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے، ان کے مذہب کی اپنی کتاب کہ یزید کے ہاتھ پر امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیعت کی، تو اب آپ کیا کہیں گے کہ کیا حضرت حسین کے بیٹے امام زین العابدین بھی یزیدی تھے؟ تو اگر آپ یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ جی جناب وہ تو حضرت امام زین العابدین مجبور تھے، مجبوری میں انہوں نے بیعت کر لی تھی، اگر وہ بیعت نہ کرتے تو یزید قتل کر دیتا وغیرہ وغیرہ، تو ہم آپ سے کہیں گے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تو بیعت کر سکتے تھے، انہوں نے تو اپنی جان دے دی، انہوں نے بیعت نہیں کی، تو پھر امام زین العابدین نے کیوں کر لی؟ تو اگر امام زین العابدین کے بارے میں آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ مجبور تھے اور انہیں حالات کے پیش نظر بیعت کر لی، تو یہی بات تو ہم آپ کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ اگر صحابہ کرام علیہم رضوان نے یا ان کی اولادوں نے حالات کے پیش نظر، مجبوری کے پیش نظر اگر یزید کی بیعت کر لی تھی تو اس میں کون سی قیامت آ گئی ہے؟ صحابہ کرام علیہم رضوان پہ اپنی زبانیں کھولتے ہو تو پھر عوام کے سامنے یہ والے تاریخ بھی تو رکھو، عوام کے سامنے یہ حقائق بھی تو رکھو کہ اگر یزید کی بیعت کرنے کی وجہ سے صحابہ پر بکواس کرتے ہو، اپنی زبانیں نکالتے ہو، تو پھر آل رسول کے بارے میں کیا کہو گے؟ حضرت حسین کے بیٹے کے بارے میں کیا کہو گے؟ پھر ہم آپ کو مزید آگے لے کر چلتے ہیں۔ اگر آپ کہیں کہ یہاں پر ٹھیک ہے انہوں نے بیعت کر لی تھی مجبوری کے تحت یا فلاں فلاں مسئلہ تھا، تو ہم آپ کو اس کے 2 سال کے بعد لے کر چلتے ہیں۔ یہ واقعہ کربلا اور حضرت امام زین العابدین نے جو یزید کی بیعت کی، یہ واقعہ 61 ہجری کا ہے۔ ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں 63 ہجری میں، واقعہ کربلا کے 2 سال کے بعد واقعہ ہرہ کی طرف۔ واقعہ ہرہ کیا ہے؟ اس کا پس منظر یہ ہے ناظرین کہ اہل مدینہ یعنی مدینہ کے صحابہ کرام علیہم رضوان نے یہ آپس میں فیصلہ کیا، ڈیسائیڈ کیا کہ یزید جو ہے ایک عادل حکمران نہیں ہے اور یہ فاسق اور فاجر ہے، جو نمازیں بھی چھوڑتا ہے، شراب بھی پیتا، لہٰذا ہمیں اس کی بیعت توڑ دینی چاہیے اور ہمیں اس کے خلاف جنگ کرنی چاہیے۔ تو مدینہ کے کچھ صحابہ نے یہ ڈیسائیڈ کیا اور انہوں نے یزید کی بیعت توڑ دی اور یزید کے خلاف اعلان جنگ کیا۔ جب مدینہ میں صحابہ نے یہ کام کیا تو دیگر کچھ صحابہ کرام انہوں نے اس کی مخالفت کی، انہوں نے کہا کہ ہم یزید کے ہاتھ پر بیعت کر چکے ہیں، بیعت اللہ اور اس کے رسول کے نام پر ایک طرح کا وعدہ ہوتا ہے اور قرآن اور سنت کے اندر وعدہ خلافی کی بہت سخت وعیدیں ہیں جو ابھی ہم آپ کو نہیں سنا رہے کیونکہ اس کا یہ موضوع نہیں ہے۔ تو بہرحال بیعت کرنے کے بعد بیعت توڑنا یہ بہت سخت گناہ ہے اس کا، اور یہ وعدہ خلافی کے زمرے میں آتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا مفہوم ہے کہ اگر حاکم برا بھی ہو اور کافر نہ ہو لیکن برا ہو تو تم اس کی اطاعت کرنی چاہیے، اس کے اچھے کاموں میں اطاعت کرو، اس کے برے کاموں میں اطاعت نہ کرو، یعنی اس کے خلاف کسی قسم کی بغاوت نہ کرو۔ تو یہی وجہ ہے کہ کچھ صحابہ کرام نے بیعت توڑ دی تھی لیکن کچھ نے بیعت توڑنے سے انکار کر دیا، اور ان کے انکار کی وجہ یہ نہیں تھی کہ وہ یزید سے محبت کرتے تھے یا یزید کو بہت نیک اور اچھا سمجھتے تھے، ان کی وجہ یہ تھی کہ وہ بیعت توڑنے کو وہ خلاف شرع کام سمجھتے تھے، تو اس وجہ سے انہوں نے بیعت توڑنے سے انکار کیا۔ بہرحال اس کے اوپر صحابہ کرام علیہم رضوان میں ہم ہر ایک کو معذور سمجھتے ہیں، ہم دونوں میں سے کسی کو بھی برا نہیں کہتے، غلط نہیں کہتے۔ اہل سنت و جماعت کا یہی مذہب ہے، جنہوں نے یزید کی بیعت توڑ دی ہم ان کو بھی برا نہیں کہتے، ہم کہتے ہیں کہ وہ اپنی جگہ درست تھے، حالات اور واقعات کے پیش نظر انہوں نے جو فیصلہ لیا درست لیا۔ جنہوں نے بیعت نہیں توڑی ہم ان کو بھی برا نہیں کہتے۔ لیکن یہاں ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیعت نہ توڑنے والوں میں شامل تھے۔ حضرت عمر بن خطاب کے بیٹے عبداللہ بن عمر بیعت نہ توڑنے والوں میں شامل تھے اور وہ لوگوں کو منع کرتے تھے کہ یزید کی بیعت نہ توڑو۔ اب صحابہ کرام کا یہ جو ہے حکومت کے خلاف جنگ کرنا یا نہ کرنا، اس کے بارے میں 2 مختلف رائے ہیں جس پر ہم نے ویڈیو بنا کر اپلوڈ کر دی ہے، اس سے پہلے والی ویڈیو آپ دیکھ لیں تو آپ کو مزید سمجھ آ جائے گا کہ یہ اختلاف کیوں ہوا تھا۔ بہرحال یہاں پر یہ بتانا مقصود ہے کہ جہاں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کی بیعت توڑنے سے انکار کیا، وہیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے امام زین العابدین نے بھی یزید کی بیعت توڑنے سے انکار کر دیا۔ یہ 8ویں صدی ہجری کے امام حافظ ابن کثیر کی البدایہ والنہایہ کا اسکین آپ کے سامنے اسکرین پر موجود ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر کے ساتھ حضرت حسین کے بیٹے جنہوں نے یزید کی بیعت کی تھی 61 ہجری میں، جو ہم نے اس سے پہلے آپ کو دکھا دیا، اب اس نے
वहां तो चलो दरबार में वो मजबूर थे, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन मजबूरी के तहत उन्होंने बेयत कर ली थी। तो यहाँ जब मदीने वाले उनके साथ थे और वो कह रहे हैं कि यजीद की बेयत तोड़ो, हम यजीद से जंग करते हैं मिलके, तो यहाँ इमाम ज़ैनुल आबिदीन बेयत तोड़ देते ना, यहाँ बेयत क्यों नहीं तोड़ी? तो ये हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को तनकीद का निशाना बनाते हैं और कहते हैं कि ये देखो अब्दुल्ला बिन उमर जो है वो यजीद की बेयत तोड़ने से इनकार कर रहे थे, ये यजीदी सहाबी हैं। तो ये हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर तो बकवास करते हैं, उनके बारे में ये लोगों को दिखाते हैं कि देखो अब्दुल्ला बिन उमर यजीद की बेयत तोड़ने से मना करते थे, लोगों को ये करते थे वो करते थे। तो यही बात इमाम ज़ैनुल आबिदीन के बारे में क्यों नहीं बताते लोगों को? यही बात उनके बारे में क्यों नहीं दिखाते? जहां अब्दुल्ला बिन उमर ने बेयत तोड़ने से इनकार किया था, वहीं हजरत हुसैन के बेटे ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 63 हिजरी के अंदर वाक़या करबला के 2 साल बाद यजीद की बेयत तोड़ने से इनकार किया है, यजीद को माजूल करने से इनकार किया है। इससे मजीद आगे चलते हैं, मजीद आपको हम दिखाते हैं। जब सहाबा इकराम रिज़वान ने यजीद की बेयत तोड़ने का फैसला किया तो ये हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे मोहम्मद इब्न हनफिया, जी हाँ, ये हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे हैं, हजरत हसन हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के भाई हैं, सोतेले, इनके सोतेले भाई हैं और हजरत अली के सगे बेटे हैं। मोहम्मद बिन हनफिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बहुत बड़ा मकाम, मर्तबा और मनसब है। इनके पास मदीने के सहाबा किराम आए, अब्दुल्ला बिन मती रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उन्होंने कहा कि आप जो है यजीद की बेयत तोड़ लें, यजीद अच्छा हाकिम नहीं है। तो मोहम्मद इब्न हनफिया हजरत अली के बेटे, हजरत इमाम हुसैन के भाई, ये कहते हैं कि मैं तो यजीद के पास रह कर आया हूं, मैंने तो यजीद के अंदर ऐसी कोई बुराई नहीं देखी, मैंने तो यजीद को नमाज का पाबंद पाया है, उसको मैंने फिका और हदीस सीखने वाला पाया है और उसके तो मैंने नेक पाया है, मैंने तो उसमें ऐसी कोई बात नहीं देखी। तो सहाबा ने कहा कि वो शराब पीता है और वो क्या नाम है बुरे काम करता है, नमाज छोड़ता है। तो हजरत मोहम्मद इब्न हनफिया ने कहा कि क्या तुमने खुद उसको शराब पीते हुए देखा है? तो सहाबा ने कहा कि अब्दुल्ला बिन मुती जो है, उन्होंने कहा हमने आंखों से तो नहीं देखा लेकिन ये बात कन्फर्म है। तो हजरत मोहम्मद इब्न हनफिया ने उनका इतना दिफा किया, यजीद का दिफा किया मोहम्मद इब्न हनफिया ने, और ये पूरा वाकया हम आपके सामने उर्दू के अंदर लगा देते हैं, आप खुद पढ़ लीजिएगा कि मोहम्मद इब्न हनफिया जो हजरत अली के बेटे हजरत हुसैन के भाई हैं, यजीद का किस कदर दिफा किया। उन्होंने भी यजीद की बेयत तोड़ने से इनकार कर दिया। और 8वीं सदी हिजरी के इमाम शम्सुद्दीन ज़हबी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इस वाक़े को अपनी किताब तारीख़ुल इस्लाम में भी बयान किया, जिसका स्कैन आप स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर सकते हैं। तो ये हजरत मोहम्मद इब्न हनफिया, इनके ऊपर भी यजीदी होने का फतवा लगाओगे? हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे पर भी यजीदी होने का फतवा लगाओगे? इसके अलावा हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये कौन है? हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर हजरत अली के भतीजे हैं, हजरत जाफर बिन अबी तालिब के बेटे हैं। हजरत सैयदा ज़ैनब हजरत हुसैन की बहन जो करबला में हजरत हुसैन के साथ थी, इनके शोहर हैं हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ये तो यजीद के पास भी जाते रहे हैं। हजरत अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यजीद को वसीयत की थी कि मदीने में मेरा एक दोस्त रहता है अब्दुल्ला बिन जाफर, उसका ख्याल रखना, खुसूसी ख्याल रखना। हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर को हजरत अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सालाना 6 लाख रुपए ये अब उसमें बैतुल माल में से दिया करते थे, हुकूमत की तरफ से दिया करते थे। जब ये हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर यजीद के पास गए तो यजीद ने 6 लाख के बजाय 1 करोड़ रुपया इनको दिया। हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने यजीद को किन अल्फाज में दुआ दी? कहा कि मेरे माँ बाप तुझ पर कुर्बान जाएं। ये हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हजरत सैयदा ज़ैनब के शोहर, हजरत हुसैन के जो हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बहन है सैयदा ज़ैनब, करबला में हजरत हुसैन के साथ उनके शोहर हैं, ये हजरत अली के भतीजे हैं। यजीद को किन अल्फाज में दुआएं दे रहे हैं? तो ये तारीख इस्लाम के अंदर इमाम शम्सुद्दीन ज़हबी ने भी इस वाक़े को नकल किया और इमाम इब्न कसीर ने अल बिदाया व निहाया में 8वीं सदी हिजरी के दोनों मुहद्दिसीन मुअर्रिखीन ने उनको बयान किया इस वाक़े को। तो हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पे भी यजीदी होने का फतवा लगाओगे? शर्म हया कोई है कि नहीं है तुम लोगों के अंदर? अब मैं आपको दिखाता हूँ हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर, हजरत मोहम्मद इब्न हनफिया, ये तो एक एक नाम थे। इमाम इब्न कसीर ने तो यहाँ तक लिखा है कि वाक़या हर्रा के अंदर इमाम मोहम्मद बाकिर रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पूरे खानदान में से किसी ने हिस्सा नहीं लिया। वाक़या हर्रा के अंदर मदीना के सहाबा ने यजीद के खिलाफ बगावत की, यजीद की बेयत तोड़ दी, यजीद से जंग की, यजीद से ऐलान जंग किया, लेकिन हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का, बल्कि हजरत अली ही नहीं, हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा बनु अब्दुल मुत्तलिब का पूरा कबीला, पूरा खानदान, ये यजीद की बेयत तोड़ने से इन्होंने गुरेज किया, यजीद के खिलाफ जंग करने से गुरेज किया, यजीद की एक किस्म की हिमायत की है, यजीद के साथ रहे हैं, यजीद की बेयत नहीं तोड़ी। अगर सहाबा किराम पर तुम बकवास करते हो, फतवे लगाते हो कि यजीद की बेयत कर ली, तो फिर क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल और असहाब पर भी फतवे लगाओगे?
اب ناظرین اکرام سب سے اہم وضاحت میں کرتا چلوں وہ یہ کہ ویڈیو بنانے کا مقصد یزید کا دفاع یا یزید کی حمایت کرنا نہیں ہے، بلکہ یزید کے بارے میں میرا وہی نظریہ ہے جو ہمارے اسلاف، ہمارے ائمہ اہل سنت و جماعت کا نظریہ ہے۔ ویڈیو بنانے کا مقصد کیا ہے اور یہ حوالے دکھانے کا مقصد کیا ہے؟ وہ مقصد صرف یہ ہے کہ ہم اہل سنت و جماعت یہ کہتے ہیں کہ یزید کے دور میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابہ ہوں یا آپ کے اہل بیت ہوں، جس نے جو بھی حالات کے واقعات کے پیش نظر فیصلہ کیا، ہم ان کو مجبور اور معذور سمجھتے ہیں، ان پر تنقید نہیں کرتے، ان کو برا بھلا نہیں کہتے، ان کو گالیاں نہیں دیتے۔ جیسا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے یزید کے خلاف نکلنے کا فیصلہ کیا، لیکن حضرت حسین کے بھائی محمد ابن حنفیہ، حضرت علی کے بیٹے، انہوں نے ساتھ نہیں دیا حضرت حسین کا۔ حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حسین کے جو حضرت علی کے داماد تھے اور حضرت سیدہ زینب کے شوہر تھے جو حضرت حسین کے ساتھ کربلا میں تھی، انہوں نے بھی حضرت حسین کا ساتھ نہیں دیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اور حضور کے چچا ہیں، ان کے بیٹے، انہوں نے بھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساتھ نہیں دیا۔ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اہل بیت ہوں یا صحابہ ہوں جنہوں نے حضرت حسین کا ساتھ نہیں دیا یا جنہوں نے حالات اور واقعات اور مجبوری کے پیش نظر یزید کی بیعت بھی اگر کی ہے تو ہم ان کو تنقید کا نشانہ نہیں بناتے، ہم ان کے بارے میں غلط باتیں نہیں کرتے، عوام کو نیگیٹو، عوام کو مس گائیڈ نہیں کرتے، ہم ان سے، صحابہ کرام سے، عوام کو متنفر نہیں کرتے۔ تو ہمارا مقصد ویڈیو بنانے کا صرف اور صرف یہ ہے، لیکن یہ صحابہ کرام پر بھونکتے ہیں، صحابہ کرام پہ اپنی زبانیں نکالتے ہیں اور اہل بیت کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، تو ہم انہیں یہ بتانا چاہتے ہیں، یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ اگر تم صحابہ کرام پر یزیدیت کے فتوے لگاؤ گے تو پھر یہ فتوے صرف صحابہ تک محدود نہیں رہے، بلکہ یہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آل پر بھی یہ فتوے لگیں گے۔ اہل ایمان جو مسلمان ہیں، اللہ رب العزت نے سورہ حشر کی آیت نمبر 10 کے اندر اہل ایمان کی دو صفتیں بیان کی ہیں۔ اہل ایمان کی دو صفتیں کیا ہیں وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان، جو صحابہ کے بعد آنے والے جو لوگ ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے بعد جو آنے والے اہل ایمان لوگ ہیں، وہ اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں۔ کیا دعا کرتے ہیں؟ وہ یہ دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں بھی بخش دے اور ہم سے پہلے جو اہل ایمان دنیا سے چلے گئے، یعنی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابہ بالخصوص، کہ جو ہم سے پہلے اہل ایمان دنیا سے چلے گئے، ان کو بھی بخش دے۔ مومنین کی صفت کیا ہے؟ مسلمانوں کی صفت کیا ہے؟ یہ قرآن کی سورہ حشر کی آیت نمبر 10 اللہ فرما رہا ہے کہ اہل ایمان یہ کہتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں بھی بخش دے اور جو ہم سے پہلے اہل ایمان چلے گئے اس دنیا سے، خاص کر نبی پاک کے صحابہ کے، ان سے بڑا اہل ایمان کوئی نہیں ہے دنیا کے اندر، ان کو بھی بخش دے۔ تو مومنین کی صفت یہ ہے، ان کا خاصہ یہ ہے کہ وہ اپنے سے پہلے والے مسلمانوں اور صحابہ اکرام کے لیے دعائے مغفرت اور رحمت کرتے ہیں، جبکہ ان کا مذہب یہ ہے کہ جو صحابہ اکرام پہ تنقید کرتے ہیں، ان کا مذہب یہ ہے کہ یہ صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں، صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں، عوام کو مس گائیڈ کرتے ہیں صحابہ اکرام کے بارے میں۔ تو قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ مومنین کی صفت یہ ہے کہ وہ صحابہ کے لیے، اہل ایمان کے لیے جو دنیا سے چلے گئے، دعائے مغفرت اور رحمت کرتے ہیں، اور یہ عوام کو مس گائیڈ کرتے ہیں، یہ ان کو گالیاں دیتے ہیں۔ دوسری نشانی اللہ رب العزت نے جو اہل ایمان کی بیان کی اسی آیت کے اندر، وہ یہ ہے کہ دعا کرنے کے بعد ان کے لیے اہل ایمان کیا کہتے ہیں؟ وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذِينَ، اور یا اللہ ایک تو جو ہم سے پہلے اہل ایمان چلے گئے ہیں ان کی مغفرت فرما، دوسرا ان کے بارے میں ہمارے دلوں میں کسی قسم کا کینہ، بغض، حسد، نفرت نہ پیدا ہونے دے، ہمارے دلوں میں ان کے لیے نفرت، حسد، کینہ نہ رکھ۔ یہ اہل ایمان کی نشانی ہے۔ قرآن میں اللہ نے بیان کی کہ جو مومن ہیں وہ یہ دعا کرتے ہیں ان کی مغفرت فرما دے اور ہمارے دلوں میں ان کے لیے کوئی بغض اور کینہ نہ رکھ۔ لیکن یہ ایسی گندی قوم ہے کہ جن کے دلوں میں صحابہ کرام علیہ رضوان کے لیے بغض، کینہ اور حسد کوٹ کوٹ کے بھرا ہے، اور صرف ان کے دلوں میں نہیں بھرا بلکہ یہ عوام کے دلوں میں بھی اس بغض، اس نفرت، اس حسد کی آگ کو منتقل کر رہے ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے سورہ حشر کی آیت نمبر 10 کے اندر یہ فرمایا، قرآن کا فیصلہ ہے۔ تو ہمارا مقصد اس ویڈیو سے یہ درس دینا ہے کہ ہم نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے تعلق کی وجہ سے نبی پاک کے اہل بیت سے بھی محبت کرتے ہیں اور نبی پاک کے ہر صحابی سے بھی محبت کرتے ہیں، اور ان سے کوئی بھی کام اگر ایسا ہوا کہ جو ہماری عقل میں سمجھ میں نہیں آتا تو ہم حالات اور واقعات کے پیش نظر اس میں ان کو مجبور اور معذور سمجھتے ہیں۔